अस्सलाम वालेकुम। मीडिया हाउस पर एक नए पॉडकास्ट के साथ मैं हूँ डॉक्टर बख्तज़मान यूसुफ़ज़ई। आज हम इस पर बात कर रहे हैं कि हमारे मुआशरे में नेगेटिविटी या मनफी सोच क्यों दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। पॉजिटिविटी या मुस्बत सोच या लोगों के लिए अच्छी सोच रखना, लोगों को इनकरेज करना क्यों कम होता जा रहा है। एक तहकीक बताती है कि हमारे ज़हनों में रोज़ाना 60 से 70 हज़ार तक ख़यालात आते हैं, और ये तहकीक मज़ीद बताती है कि इसमें 70% जो ख़यालात होते हैं वो नेगेटिव होते हैं। यानी हमारी जो ऑटो थिंकिंग है या हमारा ज़हन जिस तरीके से सोचता है, उसमें उसका जो पैटर्न है चीज़ों को इंटरप्रेट करने का, वो नेगेटिविटी की तरफ ज़्यादा माइल है, जो मुआशरे में उमूमी तौर पर नेगेटिविटी फैलाने का बाइस बनता है। हम अगर देखें तो इसकी वजूहात क्या हैं? इसकी वजूहात ये है कि हमें कुछ डर होता है, कुछ खौफ होता है, कुछ नाउमीदी होती है, और ये डर, खौफ और नाउमीदी जब होती है, इसकी मुख्तलिफ़ वजूहात होती हैं। अगर हम तालिब इल्म हैं तो हम ये सोचते हैं और ये सोच कर डरते हैं कि हमारे मार्क्स कम आ जाएंगे, हम अगले लेवल के लिए प्रमोट नहीं होंगे, हमारे ग्रेड्स का मसला हो जाएगा, हमारा जीपीए सीजीपीए जो है वो ख़राब हो जाएगा। तो इस हवाले से हम एक डर का शिकार हो जाते हैं। कुछ खौफ होते हैं हमारे कि मुझे नौकरी मिलेगी कि नहीं मिलेगी, मेरा फ्यूचर क्या होगा। इसके साथ साथ कुछ नाउमीदियाँ हैं, और उस नाउमीदी की वजूहात ये हैं कि जब हम अपने आसपास के इर्द गिर्द के माहौल को देखते हैं तो ज़ाहिर है कि हमारे इर्द गिर्द भी ऐसे ही लोग हैं जैसे हम हैं, तो वो हमें मज़ीद डिसअपॉइंट करते हैं, वो पेसिमिस्टिक सोच रखते हैं, और उनके ख़्याल में ये दुनिया जो है आज है या कल है ये तबाह हो जाएगी। फिर वो ये सोचते हैं कि अगर ये दुनिया तबाह हो गई, हमने तो अभी तक कुछ किया भी नहीं है, अभी तो हमने घर बनाना था, अभी तो हमने नौकरी करनी थी, अभी तो हमने पैसे कमाने थे, अभी तो हमने गाड़ी लेनी थी, अभी तो शादियां करनी थी, बच्चे पैदा करने थे, बच्चों को बड़ा करना था। ये ना उम्मीदियाँ जो है इंसान को घेर लेती है, और फिर जब ये सारी महरूमियाँ इंसान को घेर लेती हैं या अपने इर्द गिर्द इंसान इनको जमा कर लेता है, तो फिर इंसान को हर वो शख्स अपना दुश्मन और अपनी ख्वाहिशात का कातिल लगता है, कि जिसको अल्लाह ने नवाजा होता है, जिसका स्टेटस होता है, जिसका घर होता है, जिसके पास पैसे होते हैं, जिसके पास गाड़ी होती है या किसी अच्छी जॉब में होता है। तो एक महरूम या एहसास महरूमी महरूम शख्स या एहसास महरूमी का शिकार शख्स फिर उस शख्स को इन तमाम चीज़ों का ज़िम्मेदार ठहराता है, और ये समझता है कि अगर मैं गरीब हूँ, ये दूसरा शख्स जो है ये मालदार है, ये साहिब सरवत है, साहिब वसाइल है, तो ये इस वजह से है कि इसने मेरे वसाइल पर कब्ज़ा किया हुआ है। और ये चीज़ें इंसान को अंदर से खाती जाती हैं, जिसकी वजह से वो नेगेटिव हो जाता है, वो रिएक्शनरी हो जाता है, और वो फिर मुआशरे से और मुआशरे के कामयाब लोगों से इंतकाम लेने की कोशिश करता है। हम अगर देखें तो इसकी कुछ वजूहात ये भी हैं कि हमारे पास इल्म की कमी होती है, हम उतनी मेहनत नहीं करते जितने के कामयाब लोग करते होते हैं, और बेशुमार ऐसी वजूहात हैं, और जिसको हम कहते हैं कि हम दूसरों को अपनी नाकामी का ज़िम्मेदार गर्दानते हैं या ठहराते हैं, और फिर इसी महरूमी में हम आगे बढ़ते हैं, और यही महरूमियाँ फिर हम अपने आसपास के लोगों में भी फैलाने के ज़िम्मेदार करार पाते हैं, या हम इसके ज़िम्मेदार हैं। अब हल क्या है? हल ये है कि सबसे पहले हमें अपनी सलाहियतों पर भरोसा करना चाहिए। ज़ाहिर है हर शख्स को अल्लाह ताला ने कुछ सलाहियतें दी होती हैं, कुछ उसकी क्वालिटीज़ होती हैं, कुछ टैलेंट होता है, जो कि बसा औक़ात हमें पता भी नहीं होता, लेकिन कोई दूसरा आके हमें समझा देता है कि आप में ये टैलेंट है, आप में ये सलाहियत है, आप ये काम अच्छा कर सकते हैं। तो हमें उस टैलेंट पे भरोसा करना चाहिए। दूसरी बात ये है कि हमें इस बात पर भी यकीन कर लेना चाहिए कि हम भी आगे बढ़ सकते हैं, हम भी काम कर सकते हैं, हम भी अगर मेहनत करें तो बहुत कुछ हासिल कर सकते हैं। और साथ साथ हमें ये भी अपने बारे में मुस्बत सोचना चाहिए कि अगर कोई दूसरा शख्स मेहनत करके कामयाब हो के आगे जा सकता है, तो मैं क्यों आगे नहीं जा सकता। इसके साथ साथ अपना एक हेल्दी लाइफस्टाइल अपनाना चाहिए, और इसके लिए एक डिसिप्लिन होना बहुत ज़रूरी है। डिसिप्लिन ये है कि आपके उठने बैठने, सोने जागने, खाने पीने, पढ़ने
پڑھانے سیکھنے کا ایک ٹائم ٹیبل ہو، اور جہاں پر بھی آپ کو کوئی بھی اچھی چیز ملے آپ اس کو سیکھ کے سمجھ کے آگے لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کریں کہ اپنے لائف میں تھوڑا سا ہیومر بھی آپ اس کو بھی جگہ دیں. یعنی اگر خود آپ میں کوئی سینس آف ہیومر ہے، یا آپ کو اچھی چیزیں اچھی لگتی ہیں، یا آپ کے ارد گرد ایسے لوگ ہیں کہ وہ اگر آپ کو آپ کے ساتھ طنز و مزاح کرتے ہیں، آپ کو ہنسانے کی کوشش کرتے ہیں، تو ان کے ساتھ بھی آپ تھوڑا سا ٹائم گزاریں. اس کے ساتھ ساتھ کوشش کریں کہ آپ کے ارد گرد ایسے لوگ ہوں کہ جو مثبت سوچ رکھتے ہیں، جو آپ کو موٹیویٹ کریں، آپ کو انکریج کریں، نہ کہ آپ کو ڈی موٹیویٹ کریں، نہ کہ آپ کو ڈسکریج کریں، اور نہ کہ آپ کو یہ بتائیں کہ آپ تو بہت پیچھے رہ گئے ہو، دنیا تو بہت آگے چلی گئی ہے، آپ کیا کرتے ہو، آپ نے تو سارا وقت ضائع کر دیا ہے. لوگ جو ہیں آپ جیسی عمر کے لوگ اور آپ جیسی کوالیفیکیشن کے لوگ تو کروڑوں کماتے ہیں، آپ کہاں پہ ہیں؟ تو ظاہر ہے پھر انسان ایک احساس کمتری کا اور ایک احساس محرومی کا شکار ہو جاتا ہے، اور وہ نگیٹیوٹی ریفلیکٹ ہوتی ہے اس کی پرسنالٹی میں. اور کوشش کریں کہ ہر دن جب اپنے دن کا آغاز کریں تو کسی اچھی سی بات سے کریں. سائنس یہ بھی بتاتی ہے کہ جب آپ مسکراتے ہیں تو آپ کے چہرے کے 23 ایسے مسلز ہیں کہ جو ایک ہی وقت میں حرکت میں آتے ہیں، اور جب وہ مسلز ایکٹیویٹ ہوتے ہیں تو آپ کی چہرے کی جو حشاشیت ہے، اس کی جو تازگی ہے، اس کی جو چاشنی ہے، اس کی جو خوبصورتی ہے وہ بڑھتی ہے. اسی لیے مذہب بھی ہمیں یہی کہتا ہے کہ مسکراہٹ جو ہے وہ اچھی اور میٹھی بات، اور مسکراہٹ جو ہے وہ صدقہ بھی ہے. اور اگر آپ کسی کو کچھ بھی نہیں دے سکتے تو آپ اس سے اچھی بات کر سکتے ہیں، اس کے ساتھ مسکرا کے بات کر سکتے ہیں. اور خاص طور پر ان لوگوں سے کہ جب آپ اپنا موازنہ کرتے ہیں، ہماری مصیبت یہ ہے کہ ہم جب اپنا کمپیریزن کرتے ہیں تو ان لوگوں سے کرتے ہیں جو زندگی کی دوڑ میں ہم سے بہت آگے ہوتے ہیں. لیکن مذہب کی تعلیمات بھی یہی بتاتی ہیں کہ اپنا کمپیریزن جب آپ کریں تو ان لوگوں کے ساتھ کریں کہ جن سے آپ آگے ہیں. تو ان لوگوں کو آپ ہاتھ ان کا تھامیں، ان کو موٹیویٹ کریں، ان کو انکریج کریں، ان کی حوصلہ افزائی کریں. اور جو لوگ آپ سے آگے جا چکے ہیں، آپ ان کی طرح بننا چاہتے ہیں، تو بجائے اس کے کہ ہم حسد سے، کینہ سے، بغض سے اور ان کی جو لیگ پولنگ سے، ان کی کریکٹر اساسینیشن سے کام لیں، بجائے اس کے ہمیں چاہیے کہ ہم بھی وہ راستہ اپنائیں کہ جن راستوں پہ چل کے انہوں نے محنت کی، انہوں نے جتنی محنت کی ہم بھی اتنی محنت کریں، ان کی طرح ہم بھی کامیابیاں سمیٹیں اور کامیابی حاصل کریں. اور کوشش کریں کہ اپنے ارد گرد کے ماحول کو صاف ستھرا بھی رکھیں. اور صاف ستھرا رکھنے کا مطلب ہے کہ اپنے خیالات جو ہیں وہ صاف ستھرے رکھیں. اور اگر آپ اچھی بات نہیں کر سکتے تو کوئی دوسرا جو اچھی بات کر رہا ہے تو اس کو ڈسکریج کرنے کی بجائے اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. کوشش کریں کہ ایسا لٹریچر پڑھیں کہ جس میں آپ کو زندگی کی طرف واپس لانے کا مواد موجود ہو، آپ کو انکریج کیا جائے، آپ کے ذہن میں مثبت سوچ جو ہے وہ انجیکٹ کی جائے، اور آپ کے ذہن سے نگیٹیوٹی اور منفی سوچ جو ہے اس کو وہ نکالنے کا سبب بنے. خدا حافظ.